अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग इस ज़मान से होंगे, खुशबाश होंगे। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया है, अभी हाल ही में आपको पता है कि पिछले 1-1.5 हफ्ते तक जो है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर ट्रोलिंग हो रही थी शुएब मलिक की, क्योंकि उन्होंने सना जावेद के साथ शादी कर ली थी अपनी पहली बीवी सानिया मिर्जा को छोड़कर। उसके बाद लोगों ने सना जावेद को काफी ज्यादा ट्रोल किया था, सिर्फ इसलिए कि आपको याद होगा कि पहले तो शुएब मलिक जो हैं उनके बारे में ये खबरें बहुत मशहूर हुई थी कि वो बड़े दिल फेंक हैं। फिर उसके बाद आपको याद होगा, बहरहाल ये सारी चीजें तो मैं आपको साथ साथ बताती हूँ, लेकिन बड़ी इंपॉर्टेंट खबर इस वक्त ये है कि अपने हनीमून को इंतहाई खराब कर लिया है। बहुत प्रॉब्लम हो गई है शुएब मलिक के लिए और उनकी मिसेज यानी कि मौजूदा मिसेज सना जावेद के लिए, जब स्टेडियम के अंदर उनके खिलाफ नारे लगे और लोगों ने किस तरह से वहां पर ट्रोल किया सना जावेद को। और ना सिर्फ ट्रोल किया बल्कि वहां पर लोगों ने सानिया मिर्जा के नारे भी लगाए। ये सारा मामला क्या पेश आया, कैसे पेश आया और सना जावेद को स्टेडियम छोड़कर वहां से जाना पड़ा, वो स्टेडियम कहाँ था, किस पाकिस्तान के सिटी में वो मौजूद थी, ये तमाम तफसीलात आपको बताऊंगी। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड आपके लिए जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये खबर अगर तमाम लोग नहीं देख रहे थे तो उनको समझ नहीं आएगा कि मैं क्या बताने जा रही हूँ। तो सबसे पहले मैं ये बता दूं कि आप सब लोग जानते हैं, पूरे पाकिस्तान ने ये सुना था कि शुएब मलिक जो है उन्होंने सना जावेद से शादी कर ली थी। लेकिन आपको याद होगा कि इससे पहले उनका जो स्कैंडल आया था वो आयशा उमर के साथ आया था। आयशा उमर के साथ उन्होंने बहुत ही ज्यादा बोल्ड किस्म का फोटोशूट कराया था, जिसके बाद तमाम लोगों को ये लगा था कि शुएब मलिक की जो कुर्बतें हैं वो आयशा उमर जो है उनके साथ काफी ज्यादा हैं। फिर उसके बाद आपको याद होगा कि जो शुएब मलिक हैं उन्होंने अपनी एक परफ्यूम लॉन्चिंग की थी और उसमें उन्होंने इनवाइट किया था आयशा उमर को, और वहां पर उनकी मिसेज भी मौजूद थी यानी कि सानिया मिर्जा। अब तो X5 हो गई। उस वक्त आपको याद होगा कि पूरे पेपराजी के अंदर, पूरे बीट टाउन के अंदर, पूरे मीडिया के अंदर ये खबरें बहुत ज्यादा फैली थी कि जो सानिया मिर्जा हैं वो बिल्कुल भी भाव नहीं दे रही थी, बिल्कुल भी लिफ्ट नहीं करवा रही थी आयशा उमर को, और आयशा उमर काफी ज्यादा वहां से शर्मिंदा होकर वापस चले गई थी। और सोशल मीडिया पर और मीडिया पर इस खबर ने काफी ज्यादा लाइमलाइट समेटी थी। लेकिन लोगों के लिए उस वक्त ये इंतहाई हैरानी का बायस हुआ कि जब आयशा उमर खुलेआम आकर तमाम मीडिया चैनल्स पर बैठकर ये बात करती थी कि तमाम लोग अपने ख्यालात की दुनिया में उनकी शादी जो है वो शुएब मलिक के साथ करवा चुके हैं। किसी का वहमो गुमान भी नहीं था, किसी के ख्याल में भी ये बात नहीं थी कि शुएब मलिक जो है वो सानिया मिर्जा के साथ अपनी शादी तोड़ के सना जावेद जो है उनके साथ शादी कर चुके हैं। अब ऐसे में जनाब होता क्या है कि आप सब लोगों को पता है कि इन्होंने जो एक ARY पे शो आता है उस शो के अंदर ये लोग शिरकत करते थे और वहां से इनकी असल में प्लानिंग बनी। और आप सब लोग ये भी जानते होंगे, और अगर नहीं जानते तो मैं आपको फिर से बता रही हूँ कि सना जावेद भी ऑलरेडी मैरिड थी उमैर जसवाल के साथ, उन्होंने लव मैरिज की थी। उमैर जसवाल एक एक्टर भी हैं और एक सिंगर भी हैं, और सना जावेद जो है वो खुद भी एक एक्ट्रेस हैं। लेकिन बताने वाले ये बताते हैं कि शुएब मलिक के साथ जब सना जावेद का मुआशका शुरू हुआ तो किसी भी प्रोग्राम के लिए जब शुएब मलिक को बुलाया जाता था तो वो ये शर्त रखते थे कि जब तक सना को आप नहीं बुलाएंगे तब तक मैं किसी सूरत इस शो के अंदर शिरकत नहीं करूंगा। और उसके बाद आपको याद होगा कि ये मामला पिछले 1 साल से चल रहा था और इसको बड़ी ही डिसेंसी के साथ हैंडल किया सानिया मिर्जा ने। सानिया मिर्जा चाहती तो रो सकती थी, सानिया मिर्जा चाहती तो इंडियन मीडिया का सहारा ले सकती थी, और इंडियन मीडिया तो वैसे भी छोटी सी खबर को बहुत ही बढ़ा चढ़ाकर पेश करते हैं। लेकिन उसके बावजूद सानिया मिर्जा ने अपनी डिसेंसी दिखाई। अब मामला क्या पेश आए कि जब अचानक से शुएब मलिक और सना जावेद की शादी की तस्वीर सामने आई तो लोगों को लगा ये भी कोई फोटोशूट होगा, ये हमारे साथ मजाक किया जा रहा है। लेकिन जब वो खबर सच निकली तो लोगों ने सना जावेद को बहुत ज्यादा ट्रोल करना शुरू कर दिया, और उसके बाद ये लोग अचानक से मंजर से गायब हो गए। और ये लोग जनाब क्या करना शुरू हो गए कि इन्होंने जाकर खुद को अंडरग्राउंड कर लिया, और किसी भी जगह पर ना तो इन्होंने इंटरव्यू दिया, ना इन्होंने किसी मॉर्निंग शो में जाकर अपना मौकफ दिया, ना इन्होंने कोई बातचीत की। और कुछ दिनों की खामोशी के बाद दोबारा से इनका एक और फोटोशूट आ गया, जिसके बाद लोगों ने इनको फिर से बातें सुनाना शुरू कर दी। लेकिन तब से लोगों से तंग आकर इन्होंने खुद को अंडरग्राउंड किया हुआ था और कहीं पर भी हनीमून के लिए जोड़ा जो है वो नहीं जा पा रहा था। अब ऐसे में जो शुएब मलिक हैं वो PSL के लिए खेल रहे हैं, तो जो सना जावेद हैं उन्होंने शुएब मलिक से कहा कि मैं भी आपके साथ इन मैचेस का हिस्सा रहूंगी, मैं भी आपके साथ जाऊंगी, बिल्कुल वैसे ही जैसे बाकी क्रिकेटर्स जो हैं उनकी बीवियां जाती हैं उनको देखने के लिए। लेकिन सना जावेद को नहीं पता था कि ये जो मैं अपने शोहर के साथ पूरी लीग को देखने के लिए जा रही हूँ, और मैंने सोचा था कि मुझे भी अनुष्का शर्मा की तरह और विराट कोहली की तरह की जो कहते हैं कि प्रोटोकॉल मिलेगा, लोग मुझे भी भाभी भाभी कहकर पुकारेंगे। क्योंकि आपको याद है कि शुएब मलिक जब भी खेलते थे इंडिया में जाकर तो वहां पर लोग नारे लगाते थे जीजा जी के,
اور جب بھی شعیب ملک جو ہیں وہ یہاں پر ثانیہ مرزا کو لا کر اپنا میچ دکھاتے تھے تو اس وقت لوگ بھابھی بھابھی کے نعرے لگایا کرتے تھے، اور یہ کوئی پہلی بار نہیں ہوا، اس سے پہلے بھی شائقین جو ہے اس طرح کے نعرے لگاتے رہے ہیں۔ مگر اب کی بار کیا ہوا کہ جیسے ہی شعیب ملک جو ہیں وہ آئے اسٹیڈیم میں اور وہاں پر ثنا جاوید بھی آئیں تو لوگوں نے ان کے بارے میں کیا کچھ کہنا شروع کیا وہ تو میں آپ کو سنواتی ہوں، لیکن ذرا یہ تفصیلات سن لیں۔ اب جو ثنا جاوید ہیں انہوں نے جناب جی میچ دیکھنے کے شوق کے چکر میں کیا کیا، اسٹیڈیم میں وہ جا کر بیٹھ گئیں، اور انہوں نے جناب کیا کیا کہ میچ میں اپنے جو شوہر ہیں، جو کہ ان کے شوہر نامدار ہیں اور اب تو آل راؤنڈر بھی ہیں، ویسے کرکٹ میں بھی اور ویسے بھی آل راؤنڈر ہیں، تو ان کی حوصلہ افزائی کے لیے انہوں نے وہاں پر اسٹیڈیم کا رخ کیا۔ بہت سارے لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ اسٹیڈیم کون سا تھا، لاہور کا تھا، کہاں کا تھا، تو میں آپ کو بتا دوں کہ ملتان کا کرکٹ اسٹیڈیم تھا، وہاں پر انہوں نے خصوصی شرکت کی تھی، اور مسز نے اس لیے شرکت کی تھی کہ میں اپنے شوہر کو جو ہے وہ ان کی حوصلہ افزائی جو ہے وہ بڑھاؤں گی۔ اب ایسے میں ہوتا کیا ہے کہ پاکستان سپر لیگ یعنی کہ پی ایس ایل سیزن 9 سے کراچی کنگز کی نمائندگی کرنے والے جو شعیب ملک ہیں انہوں نے ملتان سلطانز کے خلاف جو ہے وہ میچ کے دوران شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا، لیکن اس دوران کیا ہوا کہ لوگوں نے جس طرح کے نعرے لگائے اور لوگوں نے وہاں پر ثانیہ مرزا دہرانا شروع کر دیا، جس کے بعد ثنا جاوید کو وہاں سے اسٹیڈیم سے اٹھ کر جانا پڑ گیا، اور اپنی اہلیہ کی موجودگی میں شعیب ملک نے جناب کیا کیا جی 35 گیندوں پہ 53 رنز بنا دیے، لیکن ان کو اندازہ ہی نہیں تھا کہ باہر جو ان کی مسز بیٹھی ہوئی ہیں وہ لوگوں کے کس طرح کے جو نعرے ہیں وہ سن رہی ہیں، اور جناب اسٹیڈیم میں ان کی موجودگی کے بعد جو یہ سب صورتحال پیش آئی، وہاں پر پولیس نے کچھ لوگوں کو پکڑا، باہر بھی نکالنے کی کوشش کی، ہانکنے کی کوشش کی، لیکن ایسا ہو نہیں سکا۔ ویڈیوز دیکھیے۔ یہاں پر میں آپ کو ایک اور بڑی امپورٹنٹ خبر یہ دے دوں کہ ثانیہ مرزا اگر چاہتی تو پاکستان کے خلاف، تو آپ کو پتا ہے کہ انڈین میڈیا پہلے ہی تیار بیٹھا ہوتا ہے، تو وہ انڈین میڈیا کو بہت زیادہ انٹرویو دے کر یہ تمام چیزوں کو کنٹروورسی میں تبدیل کر سکتی تھی، لیکن ثانیہ مرزا نے اس میں بھی ڈیسنسی کا مظاہرہ کیا۔ ان کے والد ضرور میڈیا پر آئے اور انہوں نے آ کر اپنا جو اظہار خیال ہے وہ کیا تھا، لیکن اب یہ جو واقعہ پیش آیا ہے اس کے بعد تمام انڈین میڈیا اس کو دوبارہ سے کور کر رہا ہے، یہ دوبارہ سے وائرل اور ٹرینڈنگ نیوز ہو گئی ہے، اور دوبارہ سے ثانیہ مرزا کو لائن پہ لے کر ان کا رد عمل جو ہے وہ لینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن ثانیہ مرزا نے جو اپنا رد عمل دیا ہے اس کے بارے میں انہوں نے اپنے دل کا جو حال بیان کیا وہ انسٹاگرام کی ایک پوسٹ کے اوپر کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق جی ثانیہ مرزا نے انسٹاگرام پہ سٹوری شیئر کی جس میں انہوں نے اپنے جذبات کو لفظوں کی شکل دیتے ہوئے لکھا کہ انسان زندگی میں بعض اوقات ان راہوں سے گزرتا ہے جن کے بارے میں دوسرے لوگ ذرا برابر بھی علم نہیں رکھتے، ایسی چیزوں سے گزرتے ہوئے جو آپ کو اندر سے ہلا کر رکھ دیتی ہیں، توڑ دیتی ہیں، پھر تعمیر کرتی ہیں اور سکھاتی ہیں کہ اتنا مضبوط کیسے بنے جتنا کبھی کسی نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ان حالات میں اپنے آپ کو آپ جیسے ہیں ویسے کے ویسے برقرار رکھیں جو دراصل آپ ہیں۔ اگر کوئی آپ کو جانچنے اور مداخلت کرنے کی کوشش کرے تو آپ یاد رکھیں کہ کن چیزوں سے آپ گزرے ہیں، لہٰذا مسکرائیں اور چلتے رہیں۔ جب آپ طوفانوں سے گزر کر خود پر بہت کچھ ثابت کر چکے ہوتے ہیں تو دوسرے پر ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا کہ آپ نے خود کو جس طرح سے سنبھال کے رکھا ہوتا ہے وہ دوسروں کے لیے نہیں ہوتا، نہ دوسروں کو دکھانے کے لیے ہوتا ہے۔ ثانیہ مرزا نے اپنی ایک اور تازہ اور نہایت دلکش تصویر بھی شیئر کی اور اس میں انہوں نے پیغام جو دیا وہ انتہائی توجہ طلب تھا، اور انہوں نے لکھا کہ شہزادی، اپنے آپ کو اپنی تصویر ٹیگ کر کے انہوں نے لکھا شہزادی دلیری دکھاؤ کہیں تمہارا تاج نہ چلا جائے۔ اور آپ کو پتا ہے کہ شعیب ملک کے ساتھ یہ جو معاملات ہیں ان سے نکلنے میں ثانیہ مرزا کو ابھی کچھ وقت لگے گا، اور ایسے میں انڈین میڈیا اور ہمارا جو مقامی میڈیا ہے ان کے پاس تو اب ویسے بھی یہ وائرل ٹرینڈنگ نیوز آ گئی ہے، اور ثنا جاوید کے کلپس کو کبھی وائرل کر کے، کبھی سلو موشن میں یا جیسے جیسے کر کے بھی اب آپ کو بار بار دکھایا جائے گا۔ تو میں نے سوچا کہ یہ پوری کہانی کیا ہے اور اس کا پورا کچا چٹھا کیا ہے یہ میں پہلے ہی آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں، جو کہ آپ نے دیکھ لیا ہے، سن لیا ہے۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئیے کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو ایک نیا رواج ہمارے معاشرے میں پنپ رہا ہے کہ اگر کوئی بھی پولیٹیشین یا کوئی مشہور شخصیت کو ہم لوگ دیکھتے ہیں تو اگر وہ اپنی فیملی کے ساتھ کسی ریسٹورینٹ میں بیٹھا ہے یا وہ سفر کر رہا ہے تو لوگ نہیں دیکھتے، ایتھکس کا خیال نہیں رکھتے، اونچی اونچی چلانا اور چیخنا شروع کر دیتے ہیں۔ مانا کہ ایک چیز غلط ہے، لیکن کیا کسی کو کسی کی پرائیویسی میں اس طرح سے کھلے عام بات کرنا چاہیے، یا کہ آپ کو لگتا ہے کہ جو کچھ بھی ہوا وہ صحیح ہوا؟ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کمنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔